बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें मेरे यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स, मेरे हस्बैंड मेरे लिए फूल लेके आए हैं सफ़ेद रंग के और ये येलो, और ये गिफ्ट वगैरह लेके आए हैं, और मेरी बेटी ने भी मुझे गिफ्ट दिए हैं, तो थैंक यू वेरी मच टू देम। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह क्या कह सकती हूँ, मुझे जो चीज़ पसंद होती है वही पसंद होती है। अगर मुझे कोई और चीज़ दे दी जाए तो मैं इतना खुश नहीं होती। तो आप खुद तो वो कारें लेके आए हैं, गाड़ियाँ महंगी वाली अच्छी वाली, और मुझे ये फूल दिए हैं, परफ्यूम दिए हैं, तो मैं तो इससे बड़ा कोई गिफ्ट एक्सपेक्ट कर रही थी। मैं चाहती थी कि मुझे हज पर लेके जाएं और साथ में मुझे सोने की चूड़ियाँ भी बना के दें, कम से कम कुछ तो हो ना। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला उनको खुश रखे, आबाद रखे, ज़िंदगी तंदुरुस्ती अता फरमाए, अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आपको भी अल्लाह ताला सबको आबाद और शाद रखे, अपने घर में सारी खुशियाँ अता फरमाए, आपके बच्चों की हिफाजत फरमाए, हर किस्म की मुश्किल परेशानी से आपको बचा के रखे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तोहफ़ा लेते रहा करो, इससे मोहब्बत बढ़ती है। तो बच्चे कोशिश भी करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अप्रिशिएट करते हैं। तो बच्चे तो अक्सर पूछ लेते हैं और उनको पता होता है कि मम्मा को क्या चीज़ चाहिए, तो वो ही चीज़ फिर वो ले आते हैं। तो आपको एक चाहिए भी होती है, नीड भी होती है, दूसरा वो ले भी आते हैं। ज़रूरी नहीं है कि वो सस्ती हो जब महंगी हो, जो चीज़ लेनी है वही लेनी है। तो कई बार ऐसा भी होता है कि चीज़ें बहुत सारी ले लेते हैं, लेकिन वो उनमें से पसंद कोई भी नहीं आती, इतनी ख़ास नहीं होती। तो वही पैसा ज़रा सोच समझ के संभाल के इस्तेमाल किया जाए और ज़रूरत की अच्छी चीज़ ले ली जाए तो बेहतर होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, जो भी नेकी करेगा उसको उसका अजर मिलेगा। और दुनिया में जो कुछ भी हम करते हैं अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए, अपने रिश्तेदार अकारब के लिए, अपने हमसाओं के लिए, अपने दोस्तों के लिए, तो अल्लाह ताला ज़रूर कबूल फरमाता है। ये भी एक सदका जारिया है, ये प्यार मोहब्बत का एक इजहार होता है। इंसान एक दूसरे की इज़्ज़त करता है, रिस्पेक्ट करता है, केयर करता है, उसके दुख सुख में शामिल होता है। ईद शबरात में हम एक दूसरे के साथ शामिल होते हैं, एक दूसरे को प्रेजेंट देते हैं, तो इससे मोहब्बत बढ़ती है। इंसान इन चीज़ों का भूखा नहीं होता, लेकिन वो छोटी सी तोहफ़ा होता है ना, वो जो दिल से दिया हुआ होता है, तो उसकी बात ही कुछ और होती है। इसलिए जब भी आप किसी को खाने पर दावत दें, किसी को कोई गिफ्ट दें, साथ में अपना अखलाक, अपना प्यार मोहब्बत ज़रूर उनको दिखाएं। तब वो जो होता है ना तोहफ़ा, उस पर चार चांद लग जाते हैं। और अगर आपने किसी को तोहफ़ा दिया और ऐसे जैसे फेंकना है और जो बैग में डाल के ऐसे उनके जैसे मुंह पे मारना हो, तो वो फिर उससे ना ही देना तो बेहतर है, किसी और को दे दें, किसी गरीब को दे दें। अल्लाह ताला रहम करे, अल्लाह तंदुरुस्ती से सेहत अता फरमाए। एक मेरी सिस्टर इन लॉ है, तो उन्होंने मुझे एडवाइस किया था कि अगर आपने तोहफ़ा लेना ही होता है ना, तो तोहफ़ा लेके किसी जो डिज़र्विंग पर्सन होता है, नीडी पर्सन होता है, गरीब होता है, उसको दिया करें। कि जो आप अमीरों को देते हैं, अमीरों के पास तो पहले ही बहुत होता है, और वो कई बार ये करते हैं कि आपका इतना अच्छा कीमती तोहफ़ा जो आपने बड़े दिल से लिया है, वो चैरिटी बैग में डाल देते हैं या इधर उधर किसी को दे देते हैं। तो आप जब देखते हैं तो हर्ट होता है आपको। लेकिन अगर आप वही चीज़ जो है जिनके पास नहीं है उनको देंगे, तो वो बहुत अप्रिशिएट करेंगे और दिल से दुआएं उनके निकलेंगी और अल्लाह ताला भी खुश होगा। तो ये भी एडवाइस हमने काफ़ी कंसिडर की है कि जितना हम अफोर्ड कर सकते हैं, हम कम से कम अमीरों के साथ तो हम अखलाक से ही बोलते हैं, उनको ज़्यादा तोहफे तहाइफ नहीं देते। और जो डिज़र्विंग पीपल होते हैं उनको कई नए कपड़े ले दिए, कोई बर्तन ले दिया, कोई खाने फूड वगैरह ले दिया, कोई उनका स्कूल वगैरह की फ़ीस वगैरह अदा कर दी गई, इस तरह की कोई ज़रूरत की चीज़, उनकी मेडिसिन ले देते हैं। तो वही चीज़ें जो ज़रूरत की होती हैं प्यार मोहब्बत से तोहफ़ा समझा कर तो दे देते हैं। तो इस तरह आप भी अल्हम्दुलिल्लाह एक दूसरे को तोहफ़ा देते होंगे। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दें कि आप भी एक दूसरे को ऐसे ट्रीट करते हैं कि नहीं। ना कोई ईद है, ना कोई क्रिसमस है, तो हम अस्तगफुरुल्लाह, क्रिसमस तो हम मनाते नहीं हैं, लेकिन फिर भी ना तो ऐसा कोई मौका है
تو ویسے ہی آڈ ون آؤٹ یہ پریزنٹ ملا ہے، آپ کہہ دیں کہ سپرنگ کی آمد کا ہے یا کیسے ہے. تو الحمدللہ جتنا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے. تو اللہ تعالیٰ اپنی شان سے جس چیز میں پیسے میں چاہے تو برکت ڈال دیتا ہے، اور ایک کا لاکھ بنا دیتا ہے، اور لاکھوں کا کروڑ کا فائدہ ہو جاتا ہے. اور اگر اللہ تعالیٰ برکت نکال دے تو وہ جو لاکھوں کی چیز بھی وہ نکارا پڑی ہوتی ہے، ویسٹ ہو جاتی ہے، خراب ہو جاتی ہے، لوگ بیمار ہو جاتے ہیں. جو اتنا حلال حرام کا پرواہ کیے بغیر انہوں نے کمایا ہوتا ہے وہ اس طرح دوسرے رستے میں چلا جاتا ہے. اس لیے جس طرح کا پیسہ آپ نے کمایا ہوگا اسی راہ میں چلا جائے گا. تو کوشش کریں کہ حساب کتاب تو ہم سے ہی ہونا ہے، مرنا تو ایک دن ہے. تو ہم نے تو اپنی قبر میں جانا ہے، اپنا حساب دینا ہے. تو بہتر ہے کہ اتنا ہی خرچ کریں جس کا حساب دے سکیں. اگر آپ نواز شریف کو اور عمران خان کو اور وہ زرداری کو کٹہرے میں کھڑا کر کے ان کا پوری زندگی کا حساب لے سکتے ہیں تو کیا وہ حساب دے سکیں گے؟ ہم کو ایک دن کا کوئی حساب پوچھے ہم حساب دے سکیں گے؟ بے شک ہم نے دینا کسی کا کچھ بھی نہ ہو تو بڑا مشکل ہے. اور وہ جو قیامت کے دینا والا حساب ہوگا اور اللہ تعالیٰ حساب لے گا اس کا تو حساب ہی کچھ اور ہے، معاملہ ہی کچھ اور ہے نا. تو ہمیں بہت ہی کیئرفل ہو کے اسپینڈ کرنا چاہیے، اور بہت ہی کیئرفل ہو کے ہمیں چیزیں خرچ کرنی چاہیے، چیزوں کو بائی کرنا چاہیے، اور بہت ہی احتیاط سے اپنے فرینڈ اینڈ فیملی کے ساتھ برتاؤ کرنا چاہیے. یہ بہت ہی پریشس، بہت ہی قیمتی اللہ تعالیٰ کا سرمایہ ہوتے ہیں، اور رشتہ دار تو اللہ تعالیٰ نے بنائے ہوتے ہیں، اور رشتہ دار نبھانا بہت مشکل ہوتا ہے. اور فرینڈ جو ہوتے ہیں وہ رشتہ دار نہیں ہوتے، صرف آپ کا پیار محبت کا، عزت کا، احساس کا رشتہ ہوتا ہے. تو اس کو بھی بہت ہی سنبھال کر چلانا پڑتا ہے. اگر کوئی دنیا میں اکیلا ہو جائے، جن کے پاس اچھے فرینڈ نہ ہو تو زندگی بہت ہی مشکل ہو جاتی ہے. اچھی اولاد نہ ہو زندگی برباد ہو جاتی ہے. اور اگر میاں بیوی میں، خاوند میں پیار محبت نہ ہو تو زندگی گزارنی اور زندگی کا سارا کچھ بہت مشکل ہو جاتا ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پر کرم ہے، اللہ تعالیٰ کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے کہ ہمارے ہسبینڈ ہمارا احساس ہمدردی کرتے ہیں، خیال کرتے ہیں. ہم گھر میں رانیاں بن کے بیٹھی ہوئی ہیں اور وہ سارا کچھ کر کے ہمیں دیتے ہیں. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا ہر وقت شکر گزار بندہ بن کے رہنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کے بندوں کا بھی شکر گزار ہونا چاہیے. اپنے ماں باپ کا ادب اور شکر گزار ہونا چاہیے، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ احساس ہمدردی کے ساتھ رہنا چاہیے، اپنے خاوند کے ہمیشہ خدمتگار اور فرمانبردار رہنا چاہیے. اس سے گھر میں پیار محبت اور سلوک پیدا ہوتا ہے، اور بچے نیک ہوتے ہیں، اولاد کی تربیت ہو رہی ہوتی ہے. اور یہ بھی عبادت ہے. جو نیک کام اللہ کی رضا کے لیے آپ کرتے ہیں وہ عبادت ہے، بے شک وہ عبادت ہے. اور جو کام آپ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے کرتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی شامل ہے تو بے شک وہ گناہ ہے. اور اس لیے کوشش کریں کسی کی دل آزاری نہ کریں، کسی کو چھوٹا مت جانیں، غرور نہ کریں. غرور ساری نیکیوں کو جلا دیتا ہے. کسی سے حسد نہ کریں، جس کے نصیب میں جس کو جتنا ملنا ہے وہ مل جانا ہے. شکر الحمدللہ. اگر کسی کے پرانا پہنا ہوا ہے تو اس کو حقارت سے نہ دیکھیں، اور اگر کسی نے بہت ہی قیمتی پہنا ہوا ہے تو اس سے بھی جیلس فیل نہ کریں. صرف میانہ روی اختیار کریں. اچھا سادہ کھائیں، سادہ پہنیں، سادہ رہیں، سادہ بولیں. انشاءاللہ آپ خوش رہیں گے، زندگی آسان ہوگی اور مشکلیں دور ہوں گی، اور آپ کو سبھی سے کمیونیکیٹ کرنا، ملنا برتنا بھی آسان ہوگا. جتنا لوگوں کے دکھانے کے لیے ہم اپنا سٹینڈرڈ اونچا بناتے جاتے ہیں اتنی ہم اپنے لیے مشکلیں پیدا کرتے ہیں. انسان کبھی خوش نہیں رہ سکتا. خوش کرنا ہے تو اللہ تعالیٰ کی ذات کو خوش کر لے. اللہ راضی تو سب راضی، رب راضی تو سب راضی انشاءاللہ. اگر میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہے تو اپنی فیملی اینڈ فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں، سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کا بٹن بھی دبانا نہ بھولیں. تھینک یو ویری مچ. پاکستان
زندہ باد. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی المرسلین. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. کی نہ کیتا یار نے ایک یار واسطے. کی نہ کیتا یار نے ایک یار واسطے. رب محفلاں سجا